रिपल टैंक। इंट्रोडक्शन। रिपल टैंक एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो वेव पैदा करने और उनकी प्रॉपर्टीज़ को एग्जामिन करने के लिए इस्तेमाल होता है। रिपल टैंक एक रेक्टेंगुलर ट्रे पर मुश्तमिल होता है जिसका बॉटम शफाफ शीशे का बना होता है। उसको टेबल से आधा मीटर ऊपर रखा जाता है। वाइब्रेटर एक थरथराने वाली इलेक्ट्रिक मोटर होती है जो तख्ते पर नस्ब होती है। ये तख्ता रबड़ बैंड के जरिए लटका होता है। इसका निचला किनारा ट्रे को मस करता है। वाइब्रेटर को ऑन करने पर तख्ता वाइब्रेट होने लगता है और पानी की सरफेस पे प्लेन वेव पैदा होती हैं। ट्रे के ऊपर इलेक्ट्रिक बल्ब लटका होता है। उसकी हेल्प से पानी की सरफेस पर बनने वाली वेव्स के इमेज को वाइट पेपर पर ऑब्जर्व किया जाता है। वेव्स की रिफ्लेक्शन रिपल टैंक के थ्रू एक्सप्लेन करते हैं। रिपल टैंक में एक हर्डल रखें। पानी की वेव्स हर्डल से टकराकर रिफ्लेक्ट हो जाती हैं। अगर हर्डल को वेव्स के रास्ते में तिरछा रखा जाए तो ये रिफ्लेक्ट होने वाली वेव्स रिफ्लेक्शन के लॉज को प्रूफ करती हैं। इंसिडेंट वेव का एंगल रिफ्लेक्टेड वेव के एंगल के इक्वल होता है। रिफ्लेक्शन: जब वेव्स एक मीडियम से गुजरती हुई दूसरे मीडियम की सरफेस से टकराती हैं तो वो पहले मीडियम में वापस आ जाती हैं। एंगल ऑफ इंसिडेंस एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के इक्वल होता है। वेव्स के इस अमल को रिफ्लेक्शन कहा जाता है। रिफ्रैक्शन: वेव्स के एक मीडियम से किसी एंगल के साथ दूसरे मीडियम में इंटर होते हुए मोशन की डायरेक्शन चेंज करने के अमल को वेव्स की रिफ्रैक्शन कहते हैं। डिफ्रैक्शन: वेव्स के हर्डल के नैरो एजेस के गिर्द मुड़ जाने या एक्सपैंड हो जाने को वेव्स की डिफ्रैक्शन कहते हैं। हम PHET की एक सिमुलेशन को इस्तेमाल करने जा रहे हैं जिसमें हम रिपल टैंक को एक्सप्लेन करने के लिए एक वर्चुअल एक्टिविटी परफॉर्म करके दिखाएंगे। जैसे ही पानी के ड्रॉप्स वाटर टैंक में गिरते हैं तो वाटर टैंक में वेव्स पैदा होने लगती हैं। अगर हम वेव्स के रास्ते में हर्डल रखें तो वेव्स रिफ्लेक्ट हो जाती हैं। इस अमल से रिफ्लेक्शन के लॉज को प्रूफ किया जा सकता है। अब आप डिफ्रैक्शन के फिनोमेना को भी समझ सकते हैं। रिपल टैंक, लेट्स स्टार्ट। इस वीडियो के आखिर पे आप ये बयान करने के काबिल हो जाएंगे कि एक रिपल टैंक को पानी की वेव्स की स्पीड, वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी जांचने के लिए कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। ये काफी अहम तजर्बा है, लिहाजा आप तफसील से इसे समझें। मैं इस तजर्बे का दूसरा हिस्सा अगली वीडियो में मुकम्मल करूंगी। तो चलिए अब रिपल टैंक के बारे में जानते हैं। रिपल टैंक का पानी की वेव्स की खसूसियात जानने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ आप रिपल टैंक की तस्वीर देख रहे हैं। रिपल टैंक पानी की कम गहरी ट्रे होती है। पानी में एक वाइब्रेटिंग बार होती है जो कि पावर पैक से जुड़ी होती है। जब बार वाइब्रेट करती है तो ये पानी की सतह पे वेव्स पैदा करती है। रिपल टैंक के ऊपर एक लैंप है और टैंक के नीचे एक सफेद कागज की शीट है। जब रोशनी पानी पे पड़ती है तो ये कागज पे लहरों को तस्वीर बनाता है। हम इस सेटअप को पानी की वेव्स की स्पीड, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ को जांचने के लिए इस्तेमाल करेंगे। इसको करने का आसान तरीका ये है कि एक मोबाइल फोन के जरिए लहरों को रिकॉर्ड किया जाए जिसकी मदद से हम मुख्तलिफ स्पीड पे रिकॉर्डिंग को दोबारा चला सकेंगे या तस्वीर को मुकम्मल तौर पर फ्रीज किया जा सकेगा। तो चलिए वेवलेंथ से शुरू करते हैं। ये बहुत आसान है। वेवलेंथ की पैमाइश के लिए हम एक रूलर पेपर पर रखते हैं और फिर हम इस तरह वेव्स की तस्वीर को साकित कर देंगे। अब हम पहली वेव से लेकर 10th वेव्स तक वेव के दरमियानी फासले की पैमाइश करेंगे। या ऐसे कह लें कि ये 10 वेवलेंथ्स का मजमुआ होगा। इस केस में 10 वेवलेंथ्स 26 सेंटीमीटर के बराबर हैं, या दूसरे अल्फाज में 0.26 मीटर्स के। एक वेवलेंथ मालूम करने के लिए हम इसे 10 से तकसीम कर देंगे और इसका जवाब वेव्स की वेवलेंथ के लिए 0.026 मीटर्स आएगा। फ्रीक्वेंसी मालूम करना थोड़ा मुश्किल है। आपको याद होगा फ्रीक्वेंसी किसी मुकाम से हर सेकंड में गुजरने वाली वेव्स की तादाद है। फ्रीक्वेंसी मालूम करने के लिए हमें टाइमर को पेपर के साथ रखना होगा और एक सेकंड में किसी पॉइंट से गुजरने वाली वेव्स की तादाद का शुमार करना होगा। ऐसा करना मुश्किल है, इसलिए 10 सेकंड्स में गुजरने वाली वेव्स की तादाद का शुमार करना ज्यादा बेहतर होगा और फिर जो भी वैल्यू आएगी उसको 10 से तकसीम कर देंगे। अगर हम इसे रिकॉर्ड करके स्लो मोशन में देखें तो ज्यादा आसानी से समझ आ जाएगी, लेकिन याद रखें कि हमें टाइमर के साथ वेव्स को भी रिकॉर्ड करना है। तो चलिए अब 10 सेकंड में तीर के निशान से गुजरने वाली वेव्स की तादाद को शुमार करते हैं। 10 सेकंड्स में वेव्स की मजमूई तादाद 24 है, तो फ्रीक्वेंसी बराबर होगी 24/10 के। जवाब होगा 2.4 वेव्स पर सेकंड, यानी 2.4 हर्ट्ज। अब वेव्स की स्पीड का हिसाब करते हैं। ये बहुत ही आसान है। हमें वेव्स की फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ पहले से मालूम है, तो हम वेव की इक्वेशन से स्पीड मालूम कर सकते हैं। याद रहे कि वेव स्पीड बराबर होती है फ्रीक्वेंसी इन हर्ट्ज और लैम्डा इन मीटर्स के। इस केस में फ्रीक्वेंसी बराबर होगी 2.4 हर्ट्ज के और वेवलेंथ लैम्डा बराबर होगा 0.026 मीटर्स।
ان کو ضرب دیں تو جواب یعنی ویو کی سپیڈ 0.0624 میٹر پر سیکنڈ ہوگا۔ ویو کی سپیڈ معلوم کرنے کا ایک اور طریقہ یہ بھی ہے کہ ایک ویو کو لیں اور پھر ٹینک کی لمبائی میں اس کا سفر کرنے کا وقت نوٹ کریں۔ ہم سپیڈ کا شمار طے کیے ہوئے فاصلے کو لیے گئے وقت سے تقسیم کر کے کر سکتے ہیں۔ یہ یاد رکھیں کہ ان دونوں طریقہ کار کے استعمال سے ہمارے رزلٹ ذرا مختلف ہو سکتے ہیں، جو کہ پیمائش میں غلطیوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر ٹائمنگ، اس تجربے سے متعلق کافی سوال ہوں گے جو آپ کو اوپر لنک میں ملیں گے۔ ریفلیکشن آف واٹر ویوز، پانی کی لہروں کا انعکاس تب رونما ہوتا ہے جب ایک ویو کسی چیز یا رکاوٹ سے ٹکراتی ہے۔ ٹکرا کے واپس آنے والی ویو کی رفتار میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی، بلکہ یہ انسیڈنٹ ویو کی رفتار کے برابر ہوتی ہے۔ البتہ لہروں کے پھیلاؤ کی سمت تبدیل ہو جاتی ہے۔ یہاں ریفلیکشن کا قانون پورا ہو رہا ہے، جس کے مطابق زاویہ انعکاس R زاویہ وقوع I کے برابر ہوتا ہے۔ انسیڈنٹ ویو ریفلیکٹڈ اور نارمل ویو ایک ہی سطح پہ ہوتی ہیں۔ انسیڈنٹ ویوز ریفلیکٹر پہ پلین یا سرکولر ویوز ہو سکتی ہیں۔ پلین ویوز کا منعکس ہونے کا طریقہ کچھ اس طرح ہوتا ہے کہ جب ویو ایک پلین ریفلیکٹر سے ٹکراتی ہے تو منعکس ہونے پہ پلین ویو بن جاتی ہے۔ یہ ریفلیکشن کے قانون کو پورا کرتی ہے، جس کے مطابق زاویہ انعکاس زاویہ وقوع کے برابر ہوتا ہے۔ جب پلین ویو ایک کنکیو ریفلیکٹر سے ٹکراتی ہے تو منعکس ہونے والی ویو کو سرکولر ویو کہتے ہیں، جو کہ F پوائنٹ پہ جمع ہوتی ہے۔ F سے دور ہو کے منعکس ہونے والی ویوز باہر کی طرف مڑ کے پھیل جاتی ہیں، لیکن جب پلین ویو کسی کنویکس ریفلیکٹر سے ٹکراتی ہیں تو یہ سرکولر ویوز پرنسپل فوکس F سے مڑ کے پھیلتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ سرکولر ویوز ایک پلین ریفلیکٹر پہ ٹکرا کے آنے والی ویوز سرکولر ویوز کی طرح پھیل جاتی ہیں اور یہ ریفلیکٹر کے پیچھے I پوائنٹ سے پیدا ہوتی ہیں۔ سرکولر ویوز ایک کنکیو ریفلیکٹر پہ مڑ کے آنے والی ویوز پلین ویوز کہلاتی ہیں۔ منعکس ہونے والی ویوز کی انرجی انسیڈنٹ رے کے سمت میں ہوتی ہے، جو کہ پلین ویو فرنٹ کی عمودی یعنی پرپینڈیکولر ہوتی ہے۔ سرکولر ویوز ایک کنویکس ریفلیکٹر پہ ٹکرا کے واپس آنے والی ویوز سرکولر ویوز ہوتی ہیں، جو کہ مجازی شبیہ یا ورچوئل امیج I سے مڑتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ریفریکشن ویوز کی ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کرنے کی وجہ سے ان کی ویو لینتھ اور سپیڈ میں تبدیلی کی بدولت ان کے پھیلاؤ کے سمت میں تبدیلی کا نام ہے۔ ریفریکشن کا عمل پانی، آواز اور روشنی کی لہروں میں رونما ہوتا ہے، جہاں بھی میڈیم کی تبدیلی وقوع پذیر ہو۔ مثال کے طور پر سمندر کی لہریں ساحل کے نزدیک جب کم گہرے پانی کی طرف آتی ہیں تو ان کی ویلوسٹی کم ہوتی ہے۔ اس کا مشاہدہ اس وقت کیا جاتا ہے جب ویو فرنٹ قریب سے قریب تر ہو۔ اس طرح پانی کی لہروں کے پھیلاؤ کی سمت تبدیل ہو جاتی ہے جب وہ کم گہرے پانی والی جگہ سے گزرتی ہے۔ اس طرح ریفریکشن کا عمل وقوع پذیر ہوتا ہے۔ تصویر میں ایک ریپل ٹینک میں پانی کی لہروں میں ریفریکشن کا عمل دکھایا جا رہا ہے۔ پانی کی لہریں جب کم گہرے پانی والی جگہ سے گزرتی ہیں تو ان کا ویو فرنٹ ایک دوسرے کے قریب ہو جاتا ہے اور یوں پانی کی ویوز کی رفتار کم ہو جاتی ہے اور ان کے پھیلاؤ کی سمت تبدیل ہو جاتی ہے کم گہرے پانی میں۔ یہاں کچھ ریفریکٹڈ ویوز کا عمل دکھایا جا رہا ہے جو کم گہرے پانی میں مختلف اشکال کی پلیٹ سے گزر رہی ہیں۔ ریفریکٹڈ ویو ایک مستطیل نما پلیٹ پہ ایک منحرف پلیٹ پہ جس کی ترچھی سائڈ انسیڈنٹ ویو کی طرف ہے۔ ریفریکٹڈ ویو ایک تکون نما پلیٹ پہ، ریفریکٹڈ ویو ایک کنویکس لینس کی شکل کی پلیٹ پہ، ریفریکٹڈ ویو ایک کنکیو لینس کی شکل کی پلیٹ پہ۔ پانی کی لہروں کی مثال لیں جو زیادہ گہرائی سے کم گہرائی کی طرف سفر کر رہی ہیں۔ ویوز کسی مختلف میڈیم میں داخل ہونے پر رفتار تبدیل کر لیتی ہیں۔ کم گہرائی میں ان کا واٹر فرنٹ ایک دوسرے کے قریب ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے پانی کی لہروں کے پھیلاؤ کی سمت تبدیل ہو جاتی ہے۔ پانی کی ویوز کی فریکوینسی سیم رہتی ہے۔ زیادہ گہرائی سے کم گہرائی کی طرف سفر کرتے ہوئے ویو کی سپیڈ کو حسب ترتیب V1 اور V2 کہہ لیں اور دونوں ریجنز میں ویوز کی ویو لینتھ کو لیمڈا، λ1 اور λ2 کہہ دیں۔ دونوں ریجنز میں ویو کی فریکوینسی کانسٹنٹ ہوگی۔ سپیڈ اور ویو لینتھ میں تعلق کو ویو سپیڈ کی ایکویشن کے ذریعے معلوم کیا جا سکتا ہے۔ تھینک یو فار واچنگ۔